it may say aye. All those against say no. I think ayes have it, and consequently to stand part of the bill. अहम तरीन कानून साजी अक्सरियत के बावजूद अपोजिशन को मात। हुकूमत पार्लियामेंट से एंटी मनी लॉन्ड्रिंग समेत 8 बिल्स मंजूर कराने में कामयाब। कैपिटल इलाका जात वक्फ इमलाक बिल भी कसरत राय से शिकवार मंजूर किया गया। अपोजिशन की राय शुमारी कराने की प्लानिंग भी बेकार। बिल के हक में 200 जबकि मुखालफत में 190 वोट आए। इसहाक डार को देखें, इसहाक डार ऐसे लगता है कि उसके बाप की साइकिल की दुकान नहीं थी, मेफेयर में कोई मर्सिडीज का शोरूम था। नवाज शरीफ, इनकी शरीफ की फैमिली, अब इनकी फैमिली देख लें, इनकी फैमिली ऐसे नहीं लगती कि ग्वाल मंडी में बड़ी हुई है, लगता है ये बकिंगम पैलेस में बड़े हुए हैं सारे। करप्शन पर समझौता नहीं होगा, ये बिल पाकिस्तान के मुफाद में है। अपोजिशन का मुफाद मुल्की मुफाद में नहीं। वजीर आज़म इमरान खान का पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में खिताब, कहा हर साल 10 अरब डॉलर की मनी लॉन्ड्रिंग होती है। माजी में कभी चोरी का पैसा बाहर भेजने से नहीं रोका गया। अपोजिशन नैब को दफन करना चाहती है। इमरान खान की इसहाक डार और नवाज शरीफ पर भी तनकीद, कहा इसहाक डार को देखकर लगता है उनके बाप की साइकिल की दुकान नहीं मर्सिडीज का शोरूम है, और नवाज शरीफ गवाल मंडी के बजाय बकिंगम पैलेस में पले बड़े हों। आप जिस तरह हाउस चला रहे हैं, इस हाउस की इज्जत में मजीद इजाफा ही हो रहा है। यहाँ लीडर तो अपोजिशन खड़े होते हैं, लीडर पार्लियामेंट्री पार्टी खड़े होते हैं, आप उनको वक्त नहीं। रूल्स के मुताबिक मैंने चलना है शाहिद साहब, रूल्स के मुताबिक मैंने चलना है और रूल्स को मैंने चलना है। जी प्लीज। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में तरमीम पेश न करने देने पर अपोजिशन का वॉकआउट। शाहिद खाकान अब्बासी स्पीकर से उलझ पड़े, तंज किया आप जिस तरह ऐवान चला रहे हैं उससे ऐवान की मजीद इज्जत ही हो रही है। सेनेटर मुश्ताक अहमद की पेश करदा एक तरमीम मंजूर, बाकी मुस्तरद। मुश्ताक अहमद बोले पार्लियामेंट की तौहीन हो रही है, दस्तूर के खिलाफ कानून साजी की जा रही है। अपोजिशन अरकान ने एजेंडे की कॉपियां फाड़ डाली। जजमेंट कहती है 5 एडवाइजर्स के पास ये रियायत है कि वो हाउसेस के अंदर बैठ सकते हैं, वो ना वोट दे सकते हैं, ना एग्जीक्यूटिव फंक्शन मिनिस्टर का कर सकते हैं। उस जजमेंट में ये बात जो रजा रब्बानी साहब कह रहे हैं ये लिखी हुई दिखा दे, आई कंसीड, बात खत्म। ये उस जजमेंट में बात नहीं है, टू द बेस्ट ऑफ माई मेमोरी। तो ये बात इन्फर नहीं की जा सकती कि ये बिल प्रेजेंट नहीं कर सकते, ये वोट नहीं दे सकते। मुश्तरका इजलास में बिल्स मुशीर पार्लिमानी उमूर बाबर आवान ने पेश किए, जिसे रजा रब्बानी ने चैलेंज कर दिया। कहा आइन के मुताबिक तहरीक वजीर पेश कर सकता है, मुशीर नहीं। रजा रब्बानी के एतराज पर वजीर कानून फरोग नसीम की वजाहत, बोले आर्टिकल 57 का इतलाक एडवाइजर पर भी होता है। मुशीर वोट नहीं दे सकता मगर तहरीक पेश कर सकता है। आज हमने देखा कि ना सिर्फ स्पीकर ने हमारी जो अमेंडमेंट्स हैं उनके ऊपर डिबेट, फर्स्ट रीडिंग में तो अपना डिबेट हो सकती है, उसमें तो कोई इशू नहीं, फर्स्ट रीडिंग वो भी नहीं करनी थी स्पीकर साहब ने। हर लेवल पे चैलेंज करेंगे। वी कांट अलाउ दिस प्रेसिडेंट टू बी सेट कि स्पीकर साहब ना गिनने, ना वोट करेंगे, ना बात करने देंगे और बस अपना ही मर्जी से यहाँ से। अपोजिशन ने आज के दिन को पार्लिमानी जमहूरियत की तारीख का स्याह दिन करार दे दिया। शहबाज शरीफ बोले अपोजिशन लीडर को बात करने तक की इजाजत नहीं दी गई। स्पीकर ने सेलेक्टेड वजीर आजम की डिक्टेशन पर तमाम रिवायात को रोंद डाला। जॉइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस में बिलावल भुट्टो बोले इतना गैर जमहूरी रवैया कभी नहीं देखा, गैर आईनी तरीके से कानून साजी की गई। जिस तरह पार्लियामेंट चलाई जा रही है उससे जमहूरियत का बेड़ा गर्क हो जाएगा। आज रूल्स मुअत्तल किए, कल आइन भी कर देंगे। लीगी रहनुमा अयाज सादिक की प्रोग्राम फैसला आपका में गुफ्तगू, कहा हमारे कुछ मेंबर्स कम थे और कुछ तादाद कम बताई गई, जिन अरकान ने वोट नहीं दिया उनका रास्ता जरूर रोका जाएगा। हम तैयारी कर रहे हैं एक बिल की, लेजिस्लेशन की, जिसमें इबरतनाक सजा हो, खौफजदा हो लोग, ये करते हुए उनको पता हो कि किसी की जब वो जिंदगी तबाह करेंगे तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस है। सो इंशाअल्लाह ये बिल तैयार हो रहा है, ये आपके सामने चंद दिनों में हम पेश करेंगे।
ریپ کے ملزمان کو عبرت کا نشان بنانے کے لیے وزیر اعظم کا قانون سازی کا اعلان، کہا موٹر وے سانحے سے پورا ملک ہل گیا۔ عابد نے پہلے بھی گینگ ریپ کیا، اسے جو سزا ملی وہ عبرتناک نہیں تھی۔ ہم ریپ کے ملزمان کو چھوڑیں گے نہیں، ریپسٹ کو عبرتناک سزا دینے کے لیے بل تیار کر رہے ہیں۔ لاہور موٹر وے گینگ ریپ کا مرکزی ملزم عابد تاحال فرار، پولیس نے ملزم کی بیوی بشرا بی بی کو حراست میں لے لیا۔ عابد کا بیرون ملک فرار روکنے کے لیے شناختی کارڈ بھی بلاک کر دیا گیا۔ شریک ملزم شفقت کی شناختی پریڈ کے لیے پولیس کل مجسٹریٹ سے رجوع کرے گی۔ مجسٹریٹ کی جانب سے تاریخ ملنے پر متاثرہ خاتون کو جیل لے جایا جائے گا۔ موٹر وے زیادتی کیس میں تفتیش کے لیے حراست میں لیے گئے وقار الحسن کے برادر نسبتی عباس سمیت 5 افراد کو رہا کر دیا گیا۔ وقار الحسن کے 3 بھائیوں کو پہلے ہی رہا کیا جا چکا ہے۔ کیس میں کلیئر قرار دیا گیا وقار تاحال زیر حراست۔ پولیس پیٹرولنگ سسٹم ناکارہ ہو چکا ہے۔ وائرلیس پر کہا جاتا ہے صاحب گشت پر ہیں، جبکہ افسران گھر پر کھانا کھا رہے ہوتے ہیں۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کا خاتون ریپ کیس میں اظہار برہمی، پوچھا بتایا جائے پولیس افسران کس طریقہ کار کے تحت گشت کریں گے؟ کیا لاہور کے باہر پنجاب ختم ہو جاتا ہے؟ اسلام آباد کورٹ نے نواز شریف کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔ العزیزیہ ریفرنس میں سزا کے خلاف اپیل پر متفرق درخواستوں پر تفصیلی فیصلہ جاری۔ عدالت نے قرار دیا، قانون کے تحت عدالت سے اشتہاری قرار دیا گیا شخص اپیل کا حق کھو دیتا ہے۔ اپیل کی سماعت کے لیے ملزم کا عدالت میں پیش ہونا لازمی ہے۔ وفاقی حکومت برطانیہ میں پاکستانی ہائی کمیشن کے ذریعے عدالتی حکم پر عمل درآمد کرائے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا گجرانوالہ کا دورہ، آرمی چیف کو سینٹرل کمانڈ کی آپریشنل تربیتی اور انتظامی امور پر بریفنگ دی گئی۔ کراچی میں معمولات زندگی پٹڑی پر نہ آ سکے، بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے بعد کراچی والوں کو گیس بحران کا بھی سامنا۔ ڈیفنس اور کلفٹن جیسے پوش علاقوں میں بھی گیس غائب، لوگ پریشان، نہ ناشتہ بن سکا نہ دوپہر کا کھانا۔ ٹیکس نے بھاری بلز ادا کریں پھر بھی دنیاوی سہولیات سے محروم رہیں، شہریوں نے شکوہ کر دیا۔ کراچی والوں کو بجلی ملے نہ ملے لیکن کے الیکٹرک پیسے بڑھوانے نیپرا پہنچ گیا۔ 1 روپے 54 پیسے فی یونٹ اضافے کی درخواست کر دی، سب اچھا کرنے کے دعوے کر دیے۔ 2022 تک شارٹ فال اور بجلی کی قلت ختم کرنے کا بھی وعدہ۔ کراچی کے ترقیاتی منصوبوں پر عمل درآمد کے لیے وزیر اعلیٰ سندھ کی سربراہی میں 10 رکنی کوارڈینیشن اینڈ امپلیمنٹیشن کمیٹی قائم، این ڈی ایم اے اور وفاقی حکومت کے نمائندے بھی شامل ہیں۔ ڈپارٹمنٹل کرکٹ کی بحالی پر قومی کھلاڑی وزیر اعظم کو قائل نہ کر سکے، وزیر اعظم نے کھلاڑیوں کی تمام تجاویز مسترد کر دیں۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کرکٹ کی بہتری کے لیے موجودہ نظام کو ہی آگے بڑھنا ہے۔ اور مشہور ڈرامہ سیریل ارطغرل غازی میں دوان الف کا کردار نبھانے والے ترک اداکار جاوید جیتن پاکستان پہنچ گئے۔ جاوید جیتن دورہ پاکستان میں اپنے مداحوں سے ملاقات کریں گے۔